से सकते या रगड़ते रगड़ते मर दिखना चाहता हूँ। किस तरह 2 मिनट में जिंदगी कहाँ से कहाँ पहुंच जाती है। यहाँ शेर की हालत हॉस्पिटल में बहुत खैर हो जाती है। उनके घर वालों को ऐसा लगता है कि जैसे शेर की डेथ हो गई है, लेकिन डॉक्टर जब बताता है कि शाहजमान की हुई है, ना कि शेर की हुई है, जैसे उनके घर वालों पे कयामत बर्पा हो जाती है। चचा का चचा चाहता था कि उसकी शाहजमान बच जाए, लेकिन उसका बेटा जो है वो मर जाए, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वो उनके काम में कोई भी खलल पैदा करे। लेकिन जब डॉक्टर्स आके कहते हैं कि शाहजमान की डेथ हुई है, ना कि उसके बेटे की, वजह से उनके पाँव तले ज़मीन निकल जाती है, उनके हाथ में कुछ भी नहीं रहता। दूसरी तरफ आप देखेंगे किस तरीके से उसकी माँ टूट जाती है, बिखर जाती है। चचा कहता है घर चलो, तदफीन करनी है उनकी, पहले आप देख लो उसके बाद आप आ जाना। अब इन आप बेटों को समझ नहीं आता कि आखिर हम शेर का करें तो क्या करें। इसलिए वो ये फैसला करते हैं कि हम इसको हॉस्पिटल में ही इतना पागल कर देंगे कि वो किसी काबिल नहीं रहेगा, और वो ऐसा ही करते हैं। अगली किस्त में आप देखेंगे किस तरीके से वो उसको ऐसी टैबलेट्स देंगे जिससे उसका बीपी शूट करेगा और वो ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में रहेगा। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे किस तरीके से शेर जो है वो पागल हो जाएगा, वो टैबलेट्स खाने के बाद उसका दिमाग तवाज़ुन सेट नहीं होगा। तब जाके देखना है कि उसका चचा क्या करता है उसके साथ। शेर की हालत देख के सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं। जो चचा उसके बेटे चाहते थे वैसे ही होता चला जा रहा होता है। यहाँ शेर जो है वो बहुत हालत मर्ग में होता है। किस तरीके से उसकी जान बख्शी हो जाती है, ये अल्लाह ताला ने ही किया है कि शेर को बचा लिया, उसके बाप को उठा लिया, क्योंकि ये शेर ही इनके गले की हड्डी बनेगा। यहाँ शेर को जब होश आता है तो उसकी हालत गैर होती है, क्योंकि चचा ने ऐसा कारनामा अंजाम दिया होता है कि जब वो होश में आएगा तो उसका बीपी इतना शूट कर देता है कि वो जो है उसको झटके लगना शुरू होती है और वो किसी को भी मारने के लिए तैयार होता है। यहाँ उसकी मंगेतर उसका पूछने के लिए हॉस्पिटल जाती है, वो उसकी गर्दन भी पकड़ लेता है और वो सब लोग डर जाते हैं। व्यूअर्स ये शादी तो हो नहीं सकती, क्योंकि शेर को वो लोग पागल बना देंगे, पागल डिक्लेयर कर देंगे कि ये पागल है, ये सही इंसान नहीं है, इसलिए ये कुछ भी नहीं कर सकता, ये कुछ भी नहीं संभाल सकता, और सब कुछ चचा भतीजे संभालेंगे और शेर को बेदखल कर देंगे हर चीज़ से। यहाँ शेर जो है उसकी माँ बहुत तड़प रही होती है, क्योंकि एक तरफ उसका शौहर चले जाते हैं और दूसरी तरफ उसका बेटा जो है वो हालत ख़राब में होता है। आने वाले एपिसोड्स में क्या शेर इन चचा भतीजों का खूब इंतज़ाम कर सकेगा, क्या उसको ज़िंदगी वापस मिल सकेगी या नहीं। जैसे ही घर वालों को पता लगता है कि शेर ज़िंदा है, उसकी चचा पे कयामत टूट पड़ती है, क्योंकि उन्होंने पूरा बंदोबस्त कर लिया होता है शेर को ऊपर पहुंचाने का। वो चाहते थे कि शेर भी मर जाए साथ में ही, वो नहीं चाहते थे कि शेर जिंदा रहे, क्योंकि शेर ही उनकी गले की हड्डी बना हुआ था। वो चाहते थे हर चीज़ पे काबिज होना, और इतने फरामोश लोग थे, एहसान फरामोश, कि उन पे उनके भाई ने उनके लिए जान तक कुर्बान कर दी। इतना ज़्यादा उनको फैसिलिटेट किया हर चीज़ से कि पूरी ज़िंदगी उन पे आँच नहीं आने दी, और अब वो अपने ही भाई के जान के दुश्मन बन गए इस जायदाद की लालच में। दिखाया जा रहा है कि खून के रिश्ते किस तरीके से सफ़ेद हो जाते हैं, कि उन्होंने ये चीज़ भी परवाह नहीं की कि उसका अपना सगा खून है। दूसरी तरफ आप देखेंगे घर वालों पे कयामत टूट पड़ती है, ख़ास तौर उसकी माँ पे, क्योंकि उसकी माँ के दोनों बाजू टूट चुके होते हैं। लेकिन व्यूअर्स जिस शेर को उन्होंने मारने की कोशिश की, वो शेर आखिरकार बच निकला, क्योंकि शेर के लिए कुछ और ही लिखा था। अल्लाह ताला ने शेर को बचाना था, उसके बाप को उठाना था, क्योंकि शेर हिंदी गले की हड्डी बन के वो इनका हाल करेगा कि ये दोनों याद रखेंगे। यहाँ घर में भी खूब ये लोग हंगामा करेंगे, तब तक ये लोग सब कुछ उलट पुलट कर चुके होंगे, लेकिन शेर जो है ज़रूर वापस आएगा, क्योंकि दूसरी तरफ शेर ने जिस लड़की की ज़िंदगी बचाई होती है, वही लड़की शेर की ज़िंदगी बचा के शेर को नई ज़िंदगी देगी, क्योंकि शेर को ये लोग मेंटल असाइलम पहुंचाएंगे, क्योंकि वो डिक्लेयर कर देंगे कि शेर जो है वो पागल हो चुका है। व्यूअर्स आने वाले एपिसोड्स में क्या शेर दोबारा जिंदा होकर दोबारा इन लोगों का हाल बुरा करने वाला है या नहीं, किस तरह शाहजमान की डेथ हो जाती है, यहाँ पूरा ड्रामा सोगवार हो जाता है, सब लोग बहुत रोते हैं, बहुत गमगीन ड्रामा होता है। उसका भाई जो चाहता था वैसे ही हुआ है, उसी ने ही कत्ल करवाया है। दूसरी तरफ आप देखें कि शेर की हालत भी हॉस्पिटल में क्रिटिकल बताई जा रही है, उसकी हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। यहाँ उसकी माँ पर जैसे कयामत टूट पड़ी है कि उसके हाथ दोनों बाजू टूट चुके हैं। एक उसका शौहर इस दुनिया से चला गया है, और दूसरी तरफ उसका बेटा जो उसका कंधा था, वो सब कुछ जो है वो दाव पे लगा चुकी होती है, बहुत रो रही होती है। उसी की नंद भी आती है जो घर से भागी हुई होती है,
وہ لندن سے واپس آتی ہے اپنے بھائی کی ڈیتھ پہ، وہ کہتی ہے مجھے ایک دفعہ چہرہ دیکھنے دے، لیکن کوئی بھی اس کو اس کا چہرہ دیکھنے نہیں دیتا، اور وہ بہت روتی ہے، بہت تڑپتی ہے، بہت بلکتی ہے۔ ان پہ تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑتی ہے۔ یہاں دوسری طرف کس طریقے سے ہنگامہ ہی برپا ہوتا ہے، اب سارا کچھ آ جاتا ہے تو صرف اور صرف شاہ زمان کے بھائی کے پاس، یعنی کہ ان کے شیر کے چچا کے پاس، جو وہ چاہتا تھا۔ ویورز اب وہ کیا انجام کرے گا سب کا، تو ایپیسوڈز دیکھنا بہت ضروری رہے گا۔ شیر کی حالت بہت ہی کرٹیکل ہوتی ہے اس خاندان پہ، جیسے قہر نازل ہو گیا ہے۔ یہاں شاہ زمان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اس ایکسیڈنٹ کے اندر۔ شیر کی حالت بھی بہت نازک ہوتی ہے، اور یہ سب کچھ جو ہے چچا نے کروایا ہوتا ہے۔ چچا جو چاہتے تھے وہ سب کچھ ہو چکا ہے۔ یہاں وہ ان سے یہ چیز برداشت نہیں ہوتی کہ ان کے بھائی نے ان کی بے عزتی کر کے آفس سے باہر کر دیا، صرف اور صرف اپنے بیٹے کی وجہ سے۔ اس بات کا بدلہ وہ لوگ اس طرح لگاتے ہیں کہ وہ ان کی فیکٹری میں آگ لگوا کے ان کو ایکسیڈنٹ کرواتے ہیں۔ یہاں شیر جو ہے وہ بہت ہی زیادہ کرٹیکل حالت میں ہوتا ہے، سب لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں۔ اس کی ماں رو رہی ہوتی ہے، اس کی حالت غیر ہو چکی ہوتی ہے۔ ان کی بہن بھی آتی ہے دیکھنے کے لیے، لیکن ان کو کوئی بھی دیکھنے نہیں دیتے۔ اس فیملی پہ قیامت برپا ہوتی ہے۔ دوسرا خاندان جو ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ جائے، لیکن ان کی حالت پہ کافی افسردہ بھی ہوتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ان کو معاف کر دیں۔ ان کی پھپھو یہی کہتی ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کو معاف کر دیں یا کچھ سب کچھ بھول جائے۔ ویورز آنے والے ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کس طریقے سے شیر جو ہے وہ ہوش میں تو آ جائے گا، لیکن اس کی حالت صحیح نہیں ہوگی، وہ غیر ہوگی اس کی حالت۔ اسے وہ مینٹل اسائلم میں بھیج دیا جائے گا، وہیں پہ وہ لڑکی موجود ہوگی جہاں وہ اس کا خیال رکھے گی۔ آپ کی رائے میں شیر کا کیا انجام ہونے والا ہے؟ شیر جب ہوش میں آئے گا تو اس پہ ایک طوفان برپا ہو جائے گا، کیونکہ شیر کی جو کنڈیشن ہوگی وہ مینٹلی سٹیبل نہیں ہوگا۔ اس کے چچا نے جو ان کا حال کیا ہوتا ہے وہ قابل جو ہے وہ مذمت ہوتا ہے، کیونکہ اس چچا نے جو کچھ بھی کیا وہ سب کچھ جان بوجھ کے کیا۔ یہاں شیر جو ہے وہ اپنے آپے میں نہیں ہوتا، کسی کو نہیں پہچانتا، وہ مزید جو اس کو پاگل کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے، اور اس کو مینٹل اسائلم بھیج دیں گے۔ وہیں پہ وہ لڑکی موجود ہوگی، اب اس کو موقع ملے گا اس کا خیال رکھنے کا، اس کا احساس کرنے کا، اس کا سہارا بننے کا، کیونکہ اس نے مشکل وقت میں شیر نے اس کی مدد کی تھی۔ اب وہ ایسا ہی کرے گی، کیونکہ اس کو اندازہ ہو چکا ہے کہ شیر اچھا بھلا تھا، سب کچھ ٹھیک تھا، اتنا اچھا انسان۔ کیونکہ اس ڈرامے میں مزید انٹرسٹ تب پیدا ہوگا جب یہ دونوں ملیں گے مینٹل اسائلم میں، اور وہ لڑکی اس کو ٹھیک کرے گی اور کس طریقے سے اس کا قرض ادا ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ شیر کی حالت کھلنے کے بعد کیا وہ سب کو پہچان سکے گا، یہ چچا جان بوجھ کے اس کو مینٹل اسائلم بھیج کے اس سے بدلہ پورا کریں گے اور پورے بزنس پہ قابض ہو جائیں گے۔ ان چچا بھتیجوں کا حال تو برا ہی ہونا چاہیے، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ ظلم اٹھائے ہوتے ہیں، نے ہیرے جیسے بھائی کی جان لے لی ہوتی ہے جو ان پہ جان مارتا تھا۔ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی وہ ان کی کتنی کیئر کرتا تھا، اور انہوں نے اس کو بھی نہیں بخشا۔ آپ کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا حشر ہوگا ان سب باپ بیٹوں کا؟ اپنے گھر میں، اپنے آفس میں سب کچھ بہت بخوبی سر انجام دے رہی ہوتی ہے، ساری ڈیوٹیز وہ ایک اچھی بیٹی بن چکی ہوتی ہے اور سب کچھ بھلا چکی ہوتی ہے، لیکن اس کا باپ ہی سب کچھ بھلانے کو تیار نہیں ہوتا۔ وہ اپنی ماں سے رو رہی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ باپ کو اللہ تعالیٰ نے سخت دل کیوں بنایا ہے، کیوں اس کا دل نرم نہیں بنایا کہ وہ مجھے معاف کر دے۔ ماما مجھے اپنی غلطی کا احساس ہے، جو میں نے کیا وہ بہت غلط کیا، اور مجھے جینے کا تو حق ہے نا ماما۔ وہ اپنی ماں سے یہ بات کہتی کہ اس نے اچھی بیٹی بن کے زہر کھا بھی لیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی لکھی تھی تو اس میں اس کا کیا قصور ہے۔ اس کے باپ کو چاہیے کہ اس کو معاف کر دینا چاہیے، کیونکہ وہ ایک بہت ہی زبردست رول پلے ادا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے یہاں شیر کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، شادی کی تیاریوں میں سب لوگ بہت خوش ہوتے ہیں، مہندی مایوں کے فنکشن چل رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے، کیونکہ اس کے چچا جو ہے وہ اس کی جان کے دشمن بنے ہوتے ہیں۔ اب تو اور زیادہ دشمن بن گئے ہیں، کیونکہ اب تو ان کو فیکٹری سے بھی باہر کر دیا گیا ہے، اور یہ حرکت ان کو پسند نہیں آتی، اسی لیے وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ وہ باپ بیٹے مل کے فیکٹری کو آگ لگوا دیتے ہیں، اور جب یہ بات ان کے بھائی کو پتہ لگتی ہے تو وہ شیر کے پاس آ کے فوراً کہتے ہیں کہ شیر فیکٹری میں آگ لگ گئی ہے۔ شیر اور وہ دونوں جاتے ہیں، ویورز قدرت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے، شیر تو بچ جاتا ہے، لیکن اس کا باپ اس موقع پہ جاں بحق ہو جاتا ہے، وہ مر جاتا ہے۔ مرنے کے بعد شیر جو ہے وہ اپنا دماغی طور پہ مفلوج ہو جاتا ہے، گھر میں جیسے خوں کا عالم ہوتا ہے، سب چیزوں پہ اس کے چچا اور گھر والوں کو حق ہوتا ہے، پوری پراپرٹی اس شیر کی ہوتی ہے اور اس کے باپ کی ہوتی ہے، لیکن اس پراپرٹی پہ سب کچھ جو ہے حق جما لیتا ہے اس کا چچا۔
यहाँ वो पूरी फैमिली समझ लो ख़त्म हो जाती है। यहाँ पे उनकी जो दूसरी बीवी है और जो उसके घर वाले हैं, चचा सारा कुछ वो होल्ड कर लेते हैं। इस तरीके से शेर के पास कुछ नहीं रहता, वो मेंटल असाइलम में उसको पहुंचा दिया जाता है। लेकिन फजर होती है वहाँ पे, फजर उसको टेक केयर करेगी, उसकी देखभाल करेगी, उसका ख्याल करेगी, उसकी मेमोरी को वापस लेकर आएगी। और जब फजर उसकी ये हालत देखेगी तो बहुत परेशान होगी कि मैंने तो इसको किस तरह देखा था और ये किस तरह हो गया। तो उसको बहुत दुख भी होगा, लेकिन वो उसकी मेमोरी को वापस लेकर आएगी, उसी को पाँव पे खड़ा करेगी कि उसने कहा था कि आपने जो ये मुझ पे मेहरबानी की है, इसका हक़ मैं ज़रूर अदा करूँगी, और वो ऐसा ही करती है। व्यूअर्स, क्या आने वाले एपिसोड्स में फजर उसको ठीक कर सकेगी? किस तरह से फजर जो है वो एम्बैरेस होती है। यहाँ उसके ऑफिस वाले ये फैसला करते हैं कि उसको मेंटल असाइलम भेज के वहाँ ड्यूटी पे तैनात किया जाए। वो पहले तो मना करती है, लेकिन वो फिर उसके बॉस समझाता है कि तुम्हें जो अपॉर्चुनिटी मिल रही है वो खुशकिस्मत लोगों को मिलती है, तो फजर मान जाती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि शेर के घर पे किस तरीके से जुल्म बर्पा हो जाता है। यहाँ शेर की शादी हो रही होती है, मायूं होती है, सब लोग बहुत खुश होते हैं, लेकिन उसके चचा से ये खुशी हज़म नहीं हो रही होती, क्योंकि उसको लगता है कि उसके भाई ने उसके साथ ज़्यादती की है, उसको वहाँ से निकाल के, यानी कि उसको दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया। ये बात उसको हज़म नहीं होती, उसका बेटा जाके फैक्ट्री को आग लगा देता है। ये बात उसके बाप को जब पता लगती है तो वो आता है शेर के पास और उससे कहता है कि फैक्ट्री में आग लग गई है। ये बात सुन के दोनों बाप बेटा जैसे ही जाते हैं, सामने ट्रक होता है, ट्रक से उनका एक्सीडेंट हो जाता है, और ये जानबूझ के चचा ने करवाया होता है। एक्सीडेंट में व्यूअर शेर के वालिद की डेथ हो जाएगी और शेर जो है वो ट्रॉमा में चला जाएगा। यहाँ उनकी फैक्ट्री भी जल गई होती है, उनके चचा का जो ख्वाब होता है वो पूरा हो चुका होता है। यहाँ शेर जो है वो मेंटल हो जाएगा, क्योंकि उससे ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं होगा, क्योंकि वो अपने बाप से बेइंतहा मोहब्बत करता होता है। फिर वो जाएगा फजर के मेंटल असाइलम में, वहाँ उसका इलाज करेगी फजर, क्योंकि जो शेर होगा वो अपनी दिमागी हालत खो चुका होगा उस एक्सीडेंट के बाद। बच तो जाएगा, लेकिन वो प्रॉपर तौर पे सही नहीं हो सकेगा, लेकिन फजर उसको हेल्प करेगी, उसकी मेमोरी को वापस लेकर आएगी और उसकी मदद करके उसको उसके मकसद में कामयाब करेगी। क्या आपकी राय में ये स्टोरी इसी तरह से सरअंजाम होना है या नहीं? किस तरीके से फजर बहुत ज़्यादा रोती है अपनी माँ के गले लग के, और यही कहती है कि माँ बाप का दिल बड़ा क्यों नहीं होता, वो क्यों अपना दिल बड़ा नहीं करता बेटियों के लिए। मुझसे तो गलती हो गई है, लेकिन बाबा को चाहिए कि वो मुझे माफ़ कर दें और सब कुछ भुला दें, क्योंकि मुझसे जो गलती हुई है वो दोबारा नहीं होगी। यहाँ उसको ऑफिस की तरफ से मेंटल असाइलम भेज जाता है फजर को, वहाँ पे तैनात करना चाहते हैं वो लोग। फजर जाना नहीं चाहती, फजर कहती है कि मैं नहीं जाना चाहती, लेकिन उसका जो बॉस है वो चाहता है कि वो वहाँ जाए और सब सुपरटेंड करे सबको, इसीलिए फजर वहाँ का चार्ज संभाल लेती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे किस तरीके से शेर की शादी जो है वो शुरू हो चुकी होती है, शेर की मायूं मेहंदी होती है, सब लोग बहुत खुश होते हैं यहाँ, लेकिन चचा से इस बात का हाजमा नहीं होता कि वो उसके भाई साहब ने दूध में से मक्खी की तरह उसको निकाल दिया होता है। ये बात सुन वो बहुत परेशान होता है कि आखिर मैं करूँ तो क्या करूँ, इसीलिए वो फैक्ट्री में आग लगवा देता है। और आग लगवाने के बाद जब कॉल जाती है तो व्यूअर्स क्या हंगामा बरपा होगा। यहाँ शेर रिदा को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाता है, लेकिन रिदा को ऐसा लगता है कि शायद उसकी मोहब्बत कोई और ही है। वो जो फजर है वो उसका रास्ता रोकती है काली बिल्ली की तरह, उसको ऐसा लगता है कि इन दोनों के बीच में कोई केमिस्ट्री ज़रूर है, जो हर जगह वो वहाँ पहुँच जाती है जहाँ पे रिदा होती है, इसलिए उनसे खदशात शिकार होते हैं। दूसरी तरफ आप देखेंगे फजर की बहन की रुखसती का वक्त आ चुका होता है, शादी वाला दिन होता है, उसका बाप उसके सर पे हाथ रखता है, उससे कहता है कि मैं आज बहुत खुश हूँ कि मैं अपनी बेटी को अपने हाथों से विदा कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये सुख पहले नसीब नहीं हुआ था। फजर को शर्मिंदगी होती है कि उसने ऐसा क्यों किया, अपने बाप का सर शर्म से क्यों झुकाया। आगे जाके आप देखेंगे शेर किस तरीके से अपने बाप से कहता है कि बाप आप वहाँ पे भरोसा कर सकते हैं अपनी बेटी को लेके, लेकिन आपको नहीं करना चाहिए। जब वो किसी और की बेटी के साथ ऐसा कर सकता है तो आपकी बेटी के साथ भी इस तरह कर सकता है। व्यूअर्स, फहद पे बिल्कुल भरोसा नहीं है शेर को, लेकिन अपने बाप को बार बार वार्न कर रहा है, लेकिन उसका बाप नहीं समझ रहा। आगे जाके वो ज़रूर झटका देगा अपने ही बाप को, अपने ही सर को, किस तरीके से जायदाद में हिस्सा भी मांगेगा। शेर वार्न कर रहा है, आगे जाके ये बाप बेटे मिलके किस तरीके से उनको तबाह करेंगे और किस तरीके से शेर पागल खाने पहुँचेगा और फजर उसका इलाज करेगी, क्योंकि उसकी मोहब्बत भी, जिससे वो इश्क करता है, उसे भी छोड़ चुका होगा। अब देखना ये किसी केमिस्ट्री कैसे बैठेगी। फजर अपनी बहन को पॉलर से लेकर निकल रही होती है, यहीं पे देख लेती है शेर की मंगेतर उसे।
شیر ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے کہ اس کی منگیتر جیسے ہی آئے گی وہ اس کی ویڈیو بنا لے گا، لیکن سامنے فجر اپنی بہن کو لے کے آ رہی ہوتی ہے، جس پہ اس کو بہت غصہ چڑھتا ہے اور کہتی ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی میں جہاں جاتی ہوں وہاں پہ پہلے فجر پہنچ جاتی ہے، وہ کیوں ایسا کالی بلی کی طرح میرا راستہ روکنے پہ تلی ہوئی ہے۔ اس پہ اس کو شیر سمجھاتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم سے میں عشق کرتا ہوں اور تمہارے علاوہ میں کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن سکس سینس جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کام کر رہی ہوتی ہے، اس کو ایسا لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ماجرا ضرور ہے۔ آگے جا کے آپ دیکھیں گے کس طریقے سے فجر اور شیر کا ٹاکرا ہوگا اور کس طریقے سے ان کی کیمسٹری بیٹھے گی اور کیا اس لڑکی کا انجام ہوگا جو اس کی منگیتر ہے ردا کی جو سینسز ہیں وہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ آگے جا کے آپ دیکھیں گے ردا کی شادی کیا شیر سے ہو سکے گی یا اس کے چاچا اور کچھ کزنس مل کے کچھ ردا کے ساتھ ایسا کر دیں گے جس سے وہ حواس باختہ ہو کے پاگل ہو جائے گا۔ ویورز آنے والے ایپیسوڈز جو ہیں وہ مزید انٹرسٹنگ ہو گیا۔ فجر کس طریقے سے جان بچائی ہوئی ہے، اس نے کہا تھا کہ یہ قرض رہا آپ پہ جو آپ نے میرے ساتھ کیا، جو آپ نے میری جان بچائی، جو آپ نے میرے ساتھ کیا، میری عزت کو بچایا، یہ میرا آپ پہ قرض رہے گا۔ فجر کس طریقے سے اس کو آگے جا کے پروٹیکٹ کرے گی ردا کہ سانسوں میں سینس میں سمائی ہوتی ہے فجر، اس کو لگتا ہے کہ فجر ایک بلی ہے جو اس کا راستہ کاٹتی ہے، یہ اس کو ایسا محسوس ہونے لگا ہے۔ وہ شیر سے کہتی ہے شیر ایسا کیوں ہوتا ہے، میں جہاں چاہتی ہوں وہاں پہ فجر پہنچ جاتی ہے، مجھے اس چیز کا بہت زیادہ خدشہ ہو رہا ہے، کہیں اور تو کچھ نہیں ہے۔ اس کے سکس سینس جو ہے وہ بہت تیزی سے کام کر رہی ہوتی ہے، جس پہ اسے جو ہے شیر سمجھاتا ہے، اسے کہتا ہے کہ تم پریشان نہ ہو، میں تم سے عشق کرتا ہوں اور کسی اور سے نہیں کر سکتا، لیکن اس کو ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کا ٹانکا ضرور بھڑے گا، کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوگا۔ اس کو اپنے رشتے پہ ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن شیر اس بات کو سنبھال لیتا ہے کیونکہ جہاں پولر سے نکل رہی ہوتی ہے ردا، وہیں سے نکلتی ہے فجر بھی۔ فجر اپنی بہن کو لے کے وہاں سے نکل رہی ہوتی ہے کیونکہ اس کی بہن کی رخصتی کا وقت آ چکا ہوتا ہے۔ اس کا باپ بہت خوش ہوتا ہے کہ میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں ودا کر رہا ہوں، لیکن میرا سر شرم سے مت جھکانا۔ ویورز کیا ہوگا آنے والے ایپیسوڈز میں، کیا شیر اور فجر کی کوئی کیمسٹری بن سکے گی یا نہیں۔ ردا کی سانسوں میں سینس میں سمائی ہوتی ہے فجر، اس کو لگتا ہے کہ فجر ایک بلی ہے جو اس کا راستہ کاٹتی ہے، یہ اس کو ایسا محسوس ہونے لگا ہے۔ وہ شیر سے کہتی ہے شیر ایسا کیوں ہوتا ہے، میں جہاں چاہتی ہوں وہاں پہ فجر پہنچ جاتی ہے، مجھے اس چیز کا بہت زیادہ خدشہ ہو رہا ہے، کہیں اور تو کچھ نہیں ہے۔ اس کے سکس سینس جو ہے وہ بہت تیزی سے کام کر رہی ہوتی ہے، جس پہ اسے جو ہے شیر سمجھاتا ہے، اسے کہتا ہے کہ تم پریشان نہ ہو، میں تم سے عشق کرتا ہوں اور کسی اور سے نہیں کر سکتا، لیکن اس کو ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کا ٹانکا ضرور بھڑے گا، کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوگا۔ اس کو اپنے رشتے پہ ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن شیر اس بات کو سنبھال لیتا ہے کیونکہ جہاں پولر سے نکل رہی ہوتی ہے ردا، وہیں سے نکلتی ہے فجر بھی۔ فجر اپنی بہن کو لے کے وہاں سے نکل رہی ہوتی ہے کیونکہ اس کی بہن کی رخصتی کا وقت آ چکا ہوتا ہے۔ اس کا باپ بہت خوش ہوتا ہے کہ میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں ودا کر رہا ہوں، لیکن میرا سر شرم سے مت جھکانا۔ ویورز کیا ہوگا آنے والے ایپیسوڈز میں، کیا شیر اور فجر کی کوئی کیمسٹری بن سکے گی یا نہیں۔ ردا کی سانسوں میں سینس میں سمائی ہوتی ہے فجر، اس کو لگتا ہے کہ فجر ایک بلی ہے جو اس کا راستہ کاٹتی ہے، یہ اس کو ایسا محسوس ہونے لگا ہے۔ وہ شیر سے کہتی ہے شیر ایسا کیوں ہوتا ہے، میں جہاں چاہتی ہوں وہاں پہ فجر پہنچ جاتی ہے، مجھے اس چیز کا بہت زیادہ خدشہ ہو رہا ہے، کہیں اور تو کچھ نہیں ہے۔ اس کے سکس سینس جو ہے وہ بہت تیزی سے کام کر رہی ہوتی ہے، جس پہ اسے جو ہے شیر سمجھاتا ہے، اسے کہتا ہے کہ تم پریشان نہ ہو، میں تم سے عشق کرتا ہوں اور کسی اور سے نہیں کر سکتا، لیکن اس کو ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کا ٹانکا ضرور بھڑے گا، کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوگا۔ اس کو اپنے رشتے پہ ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن شیر اس بات کو سنبھال لیتا ہے کیونکہ جہاں پولر سے نکل رہی ہوتی ہے ردا، وہیں سے نکلتی ہے فجر بھی۔ فجر اپنی بہن کو لے کے وہاں سے نکل رہی ہوتی ہے کیونکہ اس کی بہن کی رخصتی کا وقت آ چکا ہوتا ہے۔ اس کا باپ بہت خوش ہوتا ہے کہ میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں ودا کر رہا ہوں، لیکن میرا سر شرم سے مت جھکانا۔ ویورز کیا ہوگا آنے والے ایپیسوڈز میں، کیا شیر اور فجر کی کوئی کیمسٹری بن سکے گی یا نہیں۔ کس طریقے سے شیر اپنے چچا کے سارے کچے چٹھے اپنے باپ کے سامنے کھول کے رکھ دیتا ہے اور اس کو ساری حقیقت بتاتا ہے کہ آج کل جو بھی سائن پیمنٹس ہوئی ہیں، جو پیمنٹ ہوئی ہی نہیں ہے، اس کے چیک بھی چچا نے سائن کیے ہیں۔ یہ بات اس کے باپ پہ خلاصہ بن کے کھلتی ہے۔ اس کا باپ بہت خوش ہوتا ہے کہ اس نے اپنے چچا کے بارے میں ساری جانکاری ان کو دی، اس لیے وہ گلے لگاتا ہے اور اسے اتھارٹی دیتا ہے کہ وہ اب سب کچھ دیکھے۔
यहाँ चचा को गुस्सा आता है, उसके बेटे जो है इस बात पे बहुत गुस्सा करते हैं कि आखिर शेर ने उनका काम ख़राब कर ही दिया। लेकिन चचा कहता है कि तुम फिक्र नहीं करो, आखिर में गले पे छुरी हम ही फेरेंगे बाप बेटे के। व्यूअर्स, ये इनके जान का दुश्मन होते हैं। आगे जाके आप देख भी रहे हैं टीजर्स में कि शेर पागल खाने पहुँच जाएगा, पागलों वाली हरकतें करेगा, क्योंकि उसके साथ जो जुल्म हुआ होगा, क्योंकि उसके बाप के साथ भी जो जुल्म हुआ होगा उसके साथ करेगा। और आगे जाके शेर जो है वो कुछ नहीं कर सकेगा, तो वो पागल सा हो जाएगा। आगे जाके मज़ीद जो है कहानियाँ खुलेंगी और मज़ीद इंटरेस्टिंग होता चला जाएगा। फ़िलहाल शेर जो है वो बहुत सॉफ्ट हार्टेड और काइंड हार्टेड इंसान होता है। वो किसी का दुख नहीं देख सकता और अपनी पप्पो का तो बिल्कुल भी नहीं। तो इसीलिए वो उसके लिए भी परेशान होता है। फजर के लिए उसको बहुत बुरा लग रहा होता है, उसके साथ जो जुल्म हुआ है वो नहीं होना चाहिए था। उसके लिए देखिए क्या स्टैंड लेता है शेर। हाँ, फजर जो है वो ज़िंदगी और मौत की कशमकश से बाहर आ चुकी होती है। वो हॉस्पिटल में होती है, उसकी माँ कहती है हम नानी के घर चले जाएंगे, लेकिन वो इस बात को मना करती है, कहती है मैं पापा के सामने ही रहूँगी। यहाँ दूसरी तरफ आप देखेंगे उसकी पप्पो उसकी जान की दुश्मन बनी हुई है। वो घर में हिटलर जैसा रोल अदा कर रही है। यहाँ वो अपनी भाभी के लंदन जाने पर भी गुस्सा होती है कि अब घर की भागी हुई लड़की लंदन जाएगी, क्योंकि उसके शौहर ने ये फैसला किया होता है कि अब वो उस घर में नहीं रहेगी, क्योंकि उसको गोली लगी होती है और घर का माहौल भी काफ़ी डिस्टर्ब है, जिसमें वो मज़ीद ख़राब होगी। इसलिए वो बाप बेटे फैसला करते हैं कि वो लंदन शिफ्ट हो जाएंगे। यहाँ से वो अपनी बीवी को लेकर शिफ्ट हो जाएगा। दूसरी तरफ आप देखेंगे फजर की ज़िंदगी उस घर में महाल बन जाएगी। उसकी पप्पो और उसके दादा, उसका बाप उसकी ज़िंदगी इस घर में महाल कर देंगे। उनको ऐसा लगेगा बदनामी का बहुत बड़ा दाग है जो उन पर लग चुका है। लेकिन फजर हो सकता है कि वो घर भी छोड़ दे, अपनी माँ के साथ अपनी नानी के घर पे रह सके और फिर वो अपनी जॉब कंटिन्यू कर सके जो वो डॉक्टरी की कर रही थी। फिर आगे जाकर उसको शेर मिलेगा और शेर किस तरीके से उसको कुछ मिलेगा उस हॉस्पिटल में और किस तरीके से वो उसकी जान बचाएगी। यहाँ मामला ख़ानदानी दुश्मनी का होता है, आपस में लड़े हुए होते हैं। यहाँ आप देखेंगे शेर सब कुछ ठीक करने की कोशिश करता है। वो चाहता है कि सब लोग आपस में दोबारा वैसे हो जाए, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उनकी पप्पो जो है उसने घर से भाग के शादी की होती है। यहाँ पप्पो को होश तो आ जाता है, लेकिन उसका बेटा बहुत तैश में आके अपनी पप्पो को वहाँ से भगा देता है कि आपकी वजह से मेरी माँ इस कशमकश का शिकार हुई है और आप यहाँ से चली जाए। उसका बाप ये फैसला करता है कि वो अपनी बीवी को यहाँ से लंदन ले जाएगा, लेकिन उस पर उसकी बहन बहुत भड़क जाती है और कहती है तुम इस भगोड़ी को यहाँ से लंदन लेके जाओगे और तुम इतने ज़्यादा पहुँच के हो, इतना फैसला खुद कर सकते हो कि तुम इतना बड़ा फैसला कर लोगे। दूसरी तरफ आप देखेंगे फजर भी अपने घर जाने को तैयार होती है। यहाँ उसकी माँ उसको मना भी करती है, लेकिन वो मना नहीं होती। दूसरी तरफ आप देखेंगे किस तरीके से शेर जो है वो अपने चचा का कच्चा चिट्टा सारा अपने बाप के सामने ला के रख देगा कि यही यासीन का सांप है, इसी ने ही आपकी जायदाद पे कब्जा किया है। व्यूअर्स, देखना ये है कि क्या शेर जो है चचा के हाथों बच सकेगा या नहीं। यहाँ मामला ख़ानदानी दुश्मनी का होता है, आपस में लड़े हुए होते हैं। यहाँ आप देखेंगे शेर सब कुछ ठीक करने की कोशिश करता है। वो चाहता है कि सब लोग आपस में दोबारा वैसे हो जाए, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उनकी पप्पो जो है उसने घर से भाग के शादी की होती है। यहाँ पप्पो को होश तो आ जाता है, लेकिन उसका बेटा बहुत तैश में आके अपनी पप्पो को वहाँ से भगा देता है कि आपकी वजह से मेरी माँ इस कशमकश का शिकार हुई है और आप यहाँ से चली जाए। उसका बाप ये फैसला करता है कि वो अपनी बीवी को यहाँ से लंदन ले जाएगा, लेकिन उस पर उसकी बहन बहुत भड़क जाती है और कहती है तुम इस भगोड़ी को यहाँ से लंदन लेके जाओगे और तुम इतने ज़्यादा पहुँच के हो, इतना फैसला खुद कर सकते हो कि तुम इतना बड़ा फैसला कर लोगे। दूसरी तरफ आप देखेंगे फजर भी अपने घर जाने को तैयार होती है। यहाँ उसकी माँ उसको मना भी करती है, लेकिन वो मना नहीं होती। दूसरी तरफ आप देखेंगे किस तरीके से शेर जो है वो अपने चचा का कच्चा चिट्टा सारा अपने बाप के सामने ला के रख देगा कि यही यासीन का सांप है, इसी ने ही आपकी जायदाद पे कब्जा किया है। व्यूअर्स, देखना ये है कि क्या शेर जो है चचा के हाथों बच सकेगा या नहीं। किस तरह शेर जो है उसको अफसोस होता है इस बात पे कि किस तरीके से एक लड़की का ज़िंदगी तबाह हो गई सिर्फ़ और सिर्फ उसके कज़न की भाई की वजह से। वो ये नहीं चाहता था कि ऐसा हो कि दुश्मनी में इतना इंसान आगे निकल जाए कि किसी की ज़िंदगी बर्बाद हो जाए। यहाँ फजर को उसका बाप जहर दे देता है, ये बात पता लग जाती है शेर को। शेर हॉस्पिटल आता है चची की अपनी पप्पो के पास उसको देखने के लिए, जिसको गोली लगी होती है। किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वो आता है और वो देखता है तो फजर भी वहीं होती है। फजर को देखने के बाद उसे अफसोस होता है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। वो घर जाके अपने घर वालों से खूब लड़ता है, खूब उनको बातें सुनाता है कि आप सबकी वजह से एक लड़की ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में है, लेकिन घर वाले
اسی کو ذلیل کرتے ہیں اور اسی کو رسوا کرتے ہیں کہ تم کون ہوتے ہیں ان کے معاملات میں بولنے والے، اور تمہیں اب وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر جانا ہے تو وہیں رہو۔ لیکن ویورز، شیر جو ہے اس کا دل بہت ہی چھوٹا ہوتا ہے، بہت ہی اچھا ہوتا ہے، وہ کسی کے دکھ دیکھ نہیں سکتا، اور یہی اس کے لیے مصیبت کا باعث بھی بنے گا، آگے جا کے ٹیزرز میں دکھایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کس طریقے سے چچی کا جو بیٹا ہوتا ہے وہ خوب لڑتا ہے اپنے گھر والوں سے کہ آپ لوگوں نے گولی ماری ہے میری ماں کو اور میں آپ لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کس طریقے سے سب کہانی آگے جا کے مزید جو ہے وہ کھلیں گی، کس طریقے سے شیر جو ہے وہ پاگل پن کا مظاہرہ کرے گا، پاگل ہو جائے گا آگے جا کے، کہ شیر کی طرح دھاڑے گا شیر جب اس پہ بنے گی۔ یہاں پہ وہ شادی میں جاتا ہے، وہاں ایک لڑکی کو پرپوز بھی کرتا ہے کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کیا وہ اس سے شادی کرے گی بھی، اور آگے جا کے شیر جو ہے وہ بدلے گا کسی اور روپ کے اندر۔ کچھ اور ٹیزرز میں دکھایا جا رہا ہے کہ یہ اس طرح سے نہیں ہوگا، کیا اس کی زندگی میں واقعہ رونما ہوگا جس کی وجہ سے وہ پاگل ہوگا۔ آگے ایپیسوڈز دیکھنا بہت ضروری رہے گا، انٹرسٹنگ ایپیسوڈز ہیں۔ دوسری طرف فجر جو ہے وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہوتی ہے، فجر کی حالت بہت غیر ہو جاتی ہے جب اسی کا باپ اس کو زہر پلا دیتا ہے۔ اس کے باپ سے یہ سب کچھ برداشت نہیں ہوتا کہ اس نے کیسے اس کو سر نیچا کیا، لیکن اس کی ماں اس کو بر وقت اسپتال پہنچا کے اس کی جان تو بچا لیتی ہے۔ لیکن آگے ایپیسوڈز میں کیا اس کا باپ اس کو دوبارہ سے قبول کرے گا یا پھر کچھ اور معاملات ہوں گے، کس طریقے سے وہ اپنے گھر میں رہ سکے گی یا وہاں سے نکل پڑے گی، کس طرح فجر کو اس کا باپ زہر دیتا ہے اور وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہوتی ہے، اس کی حالت غیر ہوئی جاتی ہے۔ دوسری طرف اس کی چچی کو بھی گولی لگ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں ہوتی ہے۔ شیر آتا ہے ان کو دیکھنے کے لیے، لیکن اس کی نظر فجر پہ بھی پڑ جاتی ہے، جس پہ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور خوب ہنگامہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم سب کی وجہ سے ایک لڑکی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے اور اس کے باپ نے اس کو زہر دے دیا ہے، جس پہ اس کے گھر والے اس پہ غصہ کرتے ہیں کہ تم بھی وہیں چلے جاؤ، انہیں کے ساتھ رہو، تمہیں ان کا بہت خیال ہے، بہت تمہیں پرواہ ہے۔ یہاں چچی بھی جو ہے اس کی پھپھو یعنی کہ پھپھو بنی اس کی، وہ بھی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہوتی ہے۔ اس کا بیٹا جو ہے وہ بہت غصہ کرتا ہے اپنے ہی گھر والوں پہ کہ تم لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے جو کچھ بھی ہوا ہے، تم سب کو بھی مار ڈالوں گا جس طرح تم نے میری ماں کو مارا ہے۔ آنے والے ایپیسوڈز مزید انٹرسٹنگ تب ہوں گے جب فجر کو ہوش آئے گا اور وہ یہ کہے گی کہ بابا کو بتا دیں کہ وہ بچ گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ اس کا باپ اب کیا کرتا ہے۔ یہاں فجر گھر سے بھاگ جاتی ہے، جب وہ واپس آتی ہے تو اس کا باپ کمرے میں جاتا ہے اور اسے زہر کھول کے پلاتا ہے۔ کہتا ہے میں اپنی پھول جیسی بچی کو یہ زہر اس لیے دے رہا ہوں کہ اس نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، اس نے میری پگڑی اچھالی ہے۔ وہ زہر اپنی بیٹی کو دیتا ہے، اس کے سامنے بناتا ہے اور وہ اتنی فرما بردار ہوتی ہے کہ وہ زہر پی بھی لیتی ہے۔ وہ زہر پی کے اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور وہ زمین پہ گر جاتی ہے اور مرنے ہی لگتی ہے، لیکن اس کو عین موقع پر اسپتال بھی لے کے جایا جائے گا، اس کی جان بھی بچ جائے گی۔ آگے جا کے آپ دیکھیں گے کہ فجر کی زندگی مزید مشکلات کا شکار ہو جائے گی کیونکہ گھر والے بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ آگے جا کے گتھیاں سلجھیں گی کیونکہ ٹیزرز میں کچھ اور ہی دکھایا جا رہا ہے، ٹیزرز میں اور بھی بہت کچھ دکھایا جا رہا ہے جو ابھی فی الحال شروعات میں نہیں پتہ لگ رہا۔ آگے جا کے کیا فجر اس گھر میں رہے گی یا اس گھر سے نکالی جائے گی یا اس کے ساتھ کچھ اور ہی ہوگا، آنے والے ایپیسوڈز مزید انٹرسٹنگ ہوں گے۔ یہاں فجر ایک لڑکی ہوتی ہے جس کی شادی ہوتی ہے اور یہاں خاندانی دشمنی کا شکار فجر فریب میں آ کر گھر سے بھاگنے کی ناکام کوشش کرے گی۔ وہ گھر سے بھاگ جائے گی اور اس انسان کے ساتھ بھاگے گی جو ان کا دشمن ہوتا ہے، لیکن وہ دشمن ہی رہتا ہے، نہ کہ اس سے محبت کرتا ہے۔ لیکن فجر جو ہوتی ہے وہ اس کی محبت میں اتنی مائل ہو جاتی ہے کہ اس کو کسی چیز کی خبر نہیں ہوتی۔ یہاں اس کو لے کے چلا جائے گا بھگا کے شادی والے دن، لیکن وہاں پر جا کر اس کی ذلت کرے گا اور ذلت کرنے کے بعد اس کو وہیں رسوا کرے گا، لیکن اسی کا بھائی اس کی عزت بچائے گا، اس کو واپس لے کر آئے گا اس کے گھر پہ، لیکن اس کے گھر پہ صفحہ ماتم بچ چکا ہوتا ہے، سب لوگ جو ہیں اس کے خلاف ہو چکے ہوتے ہیں۔ یہاں فجر کا باپ اپنی پگڑی اتار چکا ہوتا ہے، کمرے میں جاتا ہے، فجر کو زہر پلانے کی کوشش کرتا ہے، فجر زہر پی بھی لیتی ہے، لیکن ویورز وہ مرے گی نہیں، وہ بچ جائے گی کیونکہ اس کا بچنا اس ڈرامے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ ابھی ڈرامے کی شروعات ہوئی ہے، کیا فجر بچنے کے بعد آگے ایپیسوڈز کس طریقے سے چلیں گے، کس طرح فجر گھر سے بھاگ کے اپنے گھر والوں کا نام ڈبو دیتی ہے، یہاں اس لڑکے کے پیچھے بھاگ جاتی ہے جو ان کا دشمن کا بیٹا ہوتا ہے، کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر۔ یہاں اس کے باپ پہ خون سوار ہوتا ہے، اس کے باپ سے یہ ذلت برداشت نہیں ہوتی، اسی لیے وہ جب وہ واپس آتی ہے تو اس کا باپ کمرے میں جاتا ہے اور اس کو
زہر پلاتا ہے کہ تم یہ زہر پیو تاکہ تم سے میری جان چھوٹ جائے۔ میں پھول کو زہر دے رہا ہوں، یہ میری مجبوری ہے کیونکہ میں دنیا والوں کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ یہاں فجر وہ پی بھی لیتی ہے اور پی کے کیا وہ بچ پائے گی یا وہ اس دنیا سے نکل جائے گی، لیکن اس کو بچنا بہت ضروری ہے، اس لیے کیونکہ وہ اس کی ڈرامے میں جان ہے۔ فجر کی وجہ سے یہ ڈرامہ چل رہا ہے، ظاہر سی باتوں سے تو کچھ ہونا نہیں ہے۔ آگے جا کے آپ دیکھیں گے کس طریقے سے اس ڈرامے میں مزید جان ڈالے گی، مزید یہ ٹرینڈنگ کی طرف جائے گا۔ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ میں کریں۔ مزید ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔